5 लाख की इन्होंने डिमांड की थी, जिसके बाद 2 लाख पे हमारी इनकी बात तय हुई है। आईजी इस्लामाबाद, डीआईजी इस्लामाबाद, एसएसपी इस्लामाबाद, ज़रा गौर से ये खातून की बात सुने, इनकी फरियाद आप लोग सुने कि आप लोगों के कानून के जो रखवाले हैं वो क्या गुल खिला रहे हैं। मेरे बच्चे को आप जान से भी मार दो ना, लेकिन मैं अपनी इज्जत खराब नहीं करूंगी अपनी औलाद की खातिर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूँ शबीर सिहाम। ये मेरे साथ एक खातून इस वक्त मौजूद हैं और पुलिस गर्दी का ये निशाना बनी। थाना I9 में तैनात एक ASI ने इनके बेटे के ऊपर 5 झूठे मुकदमात दर्ज किए, जिसके बाद ना सिर्फ इनसे रिश्वत ली गई बल्कि इन्हें हरासा भी किया गया। और जो अल्फाज उस ASI ने इनसे कहे वो मैं बयान नहीं कर सकता, वो ये खुद बताएंगी। इस वाक़े की IG इस्लामाबाद ने इंक्वायरी शुरू कर दी, लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि जो नीचे मातहत अमला है जिनके पास इंक्वायरी आया, वो पिछले 2.5-3 महीने से इन्हें चक्कर लगवा रहे हैं और आज तक इन्हें इंसाफ नहीं मिल सका। ये सारा मामला कैसे पेश आया, इनसे बात करते हैं। आपके बेटे के ऊपर 5 झूठे मुकदमात मुबैना तौर पर दर्ज किए गए थे थाना I9 में, क्या मामला था ये? 2024 में एक बच्चे के ऊपर झूठा मुकदमा उस वक्त भी दर्ज हुआ था। क्या नाम है बच्चे का? अब्दुल्ला अजीज। और कितनी उम्र थी बच्चे? बच्चे की उम्र थी 15.5 साल उस वक्त 2024 में 9वें महीने की 14 तारीख को, जबकि बच्चे 2 अहले मोहल्ला के बच्चे थे, वो इसको घर से लेके गए थे। हम रात भर ढूंढते रहे, बच्चा नहीं मिला है। फिर हमने सुबह उठ के 10:42 पे 15 की है। 15 के बाद हमने खन्ना थाने में दरखास्त दी है। 15 वाले आए, उन्होंने सारी तहकीकात की है। उसके बाद हमने खन्ना थाने में इसकी एप्लीकेशन दी है, जिसके ऊपर FIR भी अब्दुल्ला के अगवा की FIR कर दी है 165 दफा जी। जो दूसरे बच्चे जो इसको घर से लेके गए थे, उनके घर वालों को पता था कि हमारे बच्चे कहाँ पे हैं। हम तो ढूंढ रहे थे, लेकिन उनके घर वालों को पता था। अजीर शीत ने उनसे भारी रकम ली है और 2-2 लाख रुपया उनसे लेके सारा जो मुकदमा था वो अब्दुल्ला पे डाल दिया था। उसके बाद ये कि 6 माह तकरीबन अब्दुल्ला जेल में रहा है। जमानत पे बच्चा आया और बच्चा हर तारीख पे आता है। उससे पहले भी बच्चा लाहौर में काम करता था और उसके बाद में भी बच्चा लाहौर में काम करता था। हर तारीख पे आता था। 5 जनवरी की बात है कि मुझे दोबारा I9 थाने से कॉल आई है। ये जो अभी दोबारा जो कॉल आई है, इसका नाम था इजाज जावेद। मुझे ASI है। मुझे इसने कहा आप अब्दुल्ला की मामा बात कर रही हैं। मैंने कहा जी अब्दुल्ला की मामा। अब्दुल्ला को लेके आप थाने आ जाएं। मैंने कहा जी क्यों? अब्दुल्ला को लेके उसका कोई पुराना केस है तो उसके सिलसिले में हमने डिस्कस करनी है। मैंने कहा अब्दुल्ला तो इधर नहीं है, अब्दुल्ला तो लाहौर में होता है। कहते ऐसे करेंगे आप खुद आ जाएं और हमें इसके बारे में एक बयान अल्फी, एक एविडेंस लिख के दें कि हमारा बच्चा किसी गलत एक्टिविटीज में नहीं है, कुछ नहीं है। जब मैं थाने चली गई हूँ तो जाते साथ ही मुझे कहता है हाँ बीबी तू अपने बच्चे को नहीं लेके आई, तू झूठ बोलती है कि तेरा बच्चा लाहौर में है, बच्चा तेरा इधर है। तो मैंने बाकायदा इनको वीडियो कॉल करके दिखाया है। बच्चा तंदूर पे काम कर रहा था, इन्होंने देखा है। फिर इन्होंने नहीं यकीन किया। फिर दोबारा मैंने उसके मालिक से बात करवाई है। फिर इन्होंने कहा जी ये कुछ TO की लिस्ट है, जो कि मुझे नहीं पता था कि ये TO क्या चीज होती है। वो एक किसी इश्तिहारी मुजरम के लिए होता है, लेकिन जबकि मेरा बेटा इश्तिहारी तो नहीं था, बेल पे था। बेल मैंने खुद मुचलका अपने नाम का दिया था, तो मैं खुद उसको कोर्ट लेके जाती थी। तो इन्होंने उसके ऊपर हमें ब्लैकमेल की है। इन्होंने कहा ये लिस्ट है तो इस पे हम खर्चा वगैरह लेंगे तो ये सारा क्लियर हो जाएगा। 5 लाख की इन्होंने डिमांड की थी, जिसके बाद 2 लाख पे हमारी इनकी बात तय हुई है। फिर मैंने इनको कहा कि मुझे 2-4 दिन का टाइम दें। मैं खुद सिंगल पेरेंट्स हूँ, मेरे बच्चे हैं, मैं खुद जॉब करती हूँ, तो मेरे पास तो इतनी भारी रकम नहीं है, लेकिन मुझे कुछ 2-4 दिन का टाइम दें। फिर ऐसा हुआ कि 9 जनवरी को रात 9 से 10 बजे के दोबारा इन्होंने, यानी कि 5-6 बजे इन्होंने मुझे दोबारा कॉलें करनी शुरू की हैं। फिर 9 से 10 बजे के टाइम मेरे साथ एक मेरे मोहल्ले की खातून भी थी और वो भी मेरे साथ गई हैं और इनको जाके 2 लाख रुपया मैं कैश दे के आई हूँ इजाज के हाथ में। 5-5 हजार के 40 नोट थे, जिनके मैंने एजाज के हाथ में दिए हैं। और एजाज किस तारीख की बात है ये 9 जनवरी की बात है, रात 9 से 10 बजे का टाइम। कोई एनी शाहिद भी हैं जिनके सामने? एक मेरी नेबर्स की है लेडीज, यानी कि इस एरिया की नहीं है, वो इतने पैसे आपने क्यों दिए? सर ये कह रहा था कि ये कुछ TO की लिस्ट है, तो हम यहाँ से क्लियर करेंगे तो ये कोर्ट से भी बरी हो जाएगा। तो मुझे तो इस बारे में इल्म नहीं था
کہ میں نے کہا شاید کہ ان کو اس چیز کا کنفرم ہو گیا, ہم نے ویڈیوز وغیرہ اس وقت کی بھی بچے کے پروف ہمارے پاس تھے تو دیے تھے, تو ہمیں اس چیز کا کنفرم نہیں تھا کہ میں نے کہا شاید ان کو یہ لگے گا کہ انہوں نے ثبوت دیے تو واقعی ان کا بچہ بے گناہ ہے, تو یہ اس کو کلیئر کرنا چاہتے ہیں, تو میں نے تو اس کی وجہ سے کیا تھا. پھر کیا ہوا؟ پیسے دیے. پھر انہوں نے یہ کیا کہ اس کے ساتھ جو دوسرا لڑکا تھا جو مقدمے وار تھا اس کو بھی انہوں نے پکڑا ہوا تھا, لیکن ہمارے نالج میں نہیں تھا کہ اس کو پکڑا ہوا ہے. انہوں نے کہا ہم نے تاریخ کا پتہ کروایا ہے, بچے کی 13 تاریخ ہے, تو آپ نے صبح 13 تاریخ کورٹ میں پیش کرنا ہے, تو شام کو آپ نے ہمارے پاس بیان کروانے. یہ ایک بیان الفی ہے جو اہل محلہ سے میں نے لکھوائی تھی, جو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ محلے سے بھی آپ بیان الفیاں لکھوا کے لائیں کہ آیا کہ یہ بچہ کسی غلط کریکٹر میں نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. ان کے کہنے پہ یہ بھی میں نے ان کو دی تھی. اس کے بعد ایسا ہوا ہے کہ 9 تاریخ کو انہوں نے یہ سارے معاملات پیسے لیے, یا 12 تاریخ کو دن 1 سے 2-3 بجے کا ٹائم تھا, انہوں نے میرے گھر پہ ریڈ کی ہے. جب انہوں نے میرے گھر پہ ریڈ کی ہے تو عبداللہ تو ان کو نہیں ملا, انہوں نے پورے گھر میں تلاشی لی. آپ کا گھر کہاں پہ ہے؟ یہ برما ٹاؤن میں ہے, جبکہ ہمارے ساتھ کھنہ تھانہ لگتا ہے, I-9 نہیں لگتا. I-9 کے پولیس آئی ہے جو کھنہ تھانے کے نالج میں یہ چیز نہیں تھی. اس کے بعد یہ لوگ بغیر اجازت اندر آئے, لائٹ نہیں تھی, انہوں نے ہمارے سے موبائل چھین لیے, ہمارے ساتھ بدتمیزی کی ہے. اس کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ واپسی جب ساری طرف تلاشی کی ہے, ان کو عبداللہ نہیں ملا, تو انہوں نے میرے بڑے بیٹے جس کا نام آفت شہگان علی ہے, یہ اس کو تشدد کرتے ہوئے لے کے گئے. آپ ہمارے اہل محلہ سے پوچھ سکتے ہیں, گلی محلے سے انکوائری کر سکتے ہیں کہ ان کے سامنے یہ اس کو لے کے گئے. جب یہ اس کو لے کے گئے, پھر ہم لوگوں نے ان کے کہنے پہ ہم نے 11 تاریخ کو عبداللہ کو لاہور سے بلایا تھا. وہ بھی مالکوں کا ایویڈنس میرے پاس موجود ہے, جو وہاں سے انہوں نے ایک بیان الفی لکھ کے اس کے مالک نے دی ہے کہ جی عبداللہ ہمارے سے 11 تاریخ سے گیا ہے. وہ بھی یہ ایک ہمارے پاس موجود ہے کہ یہ انہوں نے لکھ کے دی ہے کہ یہ 11 تاریخ کو بچہ لاہور سے گیا ہے, 11 جنوری لاہور سے اسلام آباد گیا ہے. پھر ہم بچے, انہوں نے کہا کہ آپ ایسے کریں, آپ عبداللہ کو لے کے تھانے آئیں اور ہم جو ہے حافظ کو چھوڑ دیں گے. جب ہم عبداللہ کو لے کے تھانے گئے, انہوں نے میرے سامنے عبداللہ کے ساتھ ہاتھ ملائے, انہوں نے کمرہ بند کر کے میرے سامنے میرے بچے کے اوپر تشدد کیا ہے, بہت بے دردی کے ساتھ اس کو مارا ہے. پھر ہم لوگ تھانے میں تھے, ٹھیک ہے, میرے دونوں بچے انہوں نے تھانے میں بند کیے ہوئے تھے. یہ دوبارہ میرے گھر آئے, جس کی یہ پکچر ہے, دوبارہ یہ میرے گھر آئے, آ کے انہوں نے میرے گھر میں توڑ پھوڑ کی ہے. میری بھتیجیاں تھی, بچیاں تھی, ان کے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی ہے, ان کے موبائل انہوں نے چھین لیے. اس کے بعد ایک چھوٹا بیٹا ہے میرا, 4th کلاس کا اسٹوڈنٹ ہے, 12 سال اس کی عمر ہے, یہ اس کو اٹھا کے لے گئے. پھر اس کو پنڈوڑیاں مارکیٹ, ادھر پنڈوڑیاں سے آگے جا کے ویرانے میں اس کو چھوڑ کے چلے گئے. مجھے یہ بتائیے کہ جب آپ نے پیسے بھی دے دیے 2 لاکھ روپے, کوئی چھوٹی رقم نہیں ہوتی, پھر پولیس نے مطلب کیوں دوبارہ ریڈ کیا اور آپ کے بچے کو اٹھایا؟ سر اصل میں اس بندے کی نیت خراب تھی, جو کہ اس نے مجھے آفر بھی کی ہے کہ آپ میرے ساتھ کچھ ٹائم نکالو, ہم آپ کے بچے کو کلیئر کر دیں گے. جب اس بات سے میں نے اسے شٹ اپ کال کی ہے, تو وہ چیز اس نے اپنے ضد انا بنا لی ہے. جب میں نے اس کی بات, اس کی ڈیمانڈ پوری نہیں کی, تو اس نے پیسے لینے کے باوجود اس چیز کو انا بنا لیا. سر دیکھیں, اگر ہر کس نے کہی بات آپ سے؟ یہ اعجاز جاوید نے, خلیل اور اعجاز جاوید دونوں تھے. اور جب گھر آئے, کچھ سول کپڑوں میں بھی ان کے ساتھ تھے, وہ بھی اپنے آپ کو پولیس اہلکار شو کر رہے تھے. اس کے بعد ایسا ہوا کہ انہوں نے عبداللہ کے موٹر سائیکل کی ڈیمانڈ کی ہے کہ آپ آفس کا انہوں نے موبائل رکھا ہے. جب اس کو 30,000 روپیہ لے کے رات 1 بجے اس کو چھوڑا ہے, اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی آپ صبح موٹر سائیکل عبداللہ کا لے کے آئیں, تو پھر ہم جو ہے آفس کا موبائل دیں گے. اچھا, مطلب آپ کے بڑے بیٹے کو 30,000 لینے کے بعد چھوڑ دیا, رات 1:30 بجے اس کو چھوڑا ہے. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا ہے کہ اگلے دن جب میں ان کے پاس موٹر سائیکل لے کے گئی ہوں, جس کی میرے پاس ویڈیو موجود ہے, میں اس کو لے کے گئی ہوں, یہاں سے یہ دیکھیں سوزوکی میں لوڈ کر کے میں لے کے گئی ہوں, اور باقاعدہ یہ وہاں جا کے میں نے I-9 تھانے کے آگے یہ اس کی ویڈیو بنائی ہے کہ یہ میں موٹر سائیکل میرا ہے اور میرے نام پہ ہے, جس کی میرے پاس فائل
स्मार्ट कार्ड हर चीज मौजूद है, ठीक है। ये जब उनको दे दिया तो कहते हैं बीबी आप जाएं, आपसे सुबह में बात करेंगे। 12 तारीख का इन्होंने अब्दुल्ला रखा, 13 तारीख को इन्होंने मोटरसाइकिल मंगवाया, फिर 13 तारीख रात 11 बजे इन्होंने मुझे बुलाया कि जी आप एक जोड़ा कपड़ों का अब्दुल्ला का और एक कोट लेके तो छोटी बच्ची को लेके आप थाने आ जाएं। जब मैं थाने गई हूँ तो इन्होंने मुझे कहा कि आप ऐसे करें कि आप बाहर रुकें और बच्ची को कपड़े दे के अंदर भेजें। सर मेरी बच्ची छोटी है, मैं अकेली बच्ची को अंदर नहीं भेजती हूँ। फिर उन्होंने कहा आप बाहर वेट करें, हम बाहर आ रहे हैं। इन्होंने अब्दुल्ला को गाड़ी में बिठाया, बाहर लेके आए। I9 थाने से थोड़ा सा आगे जाए, पेट्रोल पंप है, सामने ATM है, उसके सामने इन्होंने गाड़ी लगाई है, मुझे नहीं मिलने दिया, बच्ची के साथ उसको मिलने दिया, उससे उन्होंने कपड़े लिए। फिर उन्होंने कुछ कहा कि इसको खर्चा वगैरह दे के जाएं। उसी टाइम मैंने ATM से पैसे निकाले, मैंने अब्दुल्ला को पैसे दिए 2000 रुपया, लेकिन मुझे इन्होंने नहीं मिलने दिया। फिर बाहर निकल के कहता है कि अभी भी आपके पास टाइम है, अगर एक रात का आप अगर टाइम निकाल लेती हैं तो मैं आपके बच्चे को छोड़ दूंगा। ये किसने कही बात? ये एजाज जावेद ने, कि ये पुलिस, ये मुहाफिज हैं, अगर यही हम लोगों की इज्जत पे हाथ डालेंगे तो हम लोग कहाँ जाएंगे। IG इस्लामाबाद, DIG इस्लामाबाद, SSP इस्लामाबाद, ज़रा गौर से ये खातून की बात सुने और इनकी फरियाद आप लोग सुने कि आप लोगों के कानून के जो रखवाले हैं वो क्या गुल खिला रहे हैं। क्या कहा उसने? उसने कहा कि एक रात हमारे लिए निकालें और हम आपके बच्चे को छोड़ देंगे। मैंने उससे कहा कि अगर मेरे बच्चे को आप जान से भी मार दो ना, लेकिन मैं अपनी इज्जत खराब नहीं करूंगी अपनी औलाद की खातिर, ठीक है। फिर इसने मतलब गाली गलौज की है, बदतमीजी की है। उसके बाद इसने 3 दिन बच्चे को नहीं मिलने दिया और 15 तारीख की गिरफ्तारी डाल के 16 तारीख को इसने कोर्ट में पेश किया। जो 5 पर्चे इसने डाले, एक 4 चोरी डकैती के डाले और एक 13B65 का पिस्टल का डाला है। मतलब 5 झूठे पर्चे उसने, 5 झूठे पर्चे डाले। जब बच्चा मैं लेके जा रही हूँ थाने, क्या मैं उसको पिस्टल दे के थाने में पेश किया था कि इन्होंने उसके ऊपर 13B65 डाला है। उसके बाद मैंने तंग आके मैंने आला अफसरान को एप्लीकेशन दी है, SP को दी है, DSP को दी है, IG साहब को दी है, DIG साहब को दी है, DIG एंटी करप्शन में दी है, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब को दी है, जिसपे कोई सुनाई नहीं है। अच्छा मुझे ये बताएं, जो 5 पर्चे आपके बच्चे के ऊपर डाले गए जी जिसकी उम्र इस वक्त 16 साल है, जी, ऐसा ही है? कितनी उम्र है उसकी? अभी 17 साल। हाँ 17 साल हो गई है। उस केस में अदालत ने क्या फैसला दिया? 4 पर्चे अदालत ने खारिज कर दिए थे फौरी तौर पे और 1 पर्चे पे बेल दी है। अच्छा, जो 13 का केस था। अच्छा 13 जी 13B65 का, उस पे बेल दी है। कि जो 5 पर्चे दिए गए उनमें से 4 पर्चे कोर्ट ने फौरी तौर पर खारिज किए और 1 पर्चे में जमानत दी। टिकट है, मैंने जब इसको कोर्ट में पेश किया है ना, तो मैं खुद कोर्ट में पेश हुई हूँ और ये टिकट मैंने दिखाया है कि ये अब्दुल्ला इस पुलिस के कहने पे मैंने लाहौर से 11 जनवरी को बुलाया है, ठीक है। इस पे उन्होंने ये सारे खर्च किए। उसके बाद ऐसा हुआ है कि तंग आ गए। मैंने जब आला अफसरान ने भी मेरी बात नहीं सुनी, मैंने मीडिया पे जब बयान दिया है, IG ऑफिस से मुझे कॉल आई है कि आपकी इंक्वायरी है, आप IG ऑफिस आ जाए। जब मैं वहां पे गई हूँ, एक अब्दुल्ला नाम के साहब बैठे हुए थे, उन्होंने पहले बड़ी मुझे तसल्ली से मेरी बात सुनी है। फिर उन्होंने कहा कि हम इंशाल्लाह मैडम मेरिट पे फैसला करेंगे। सारे सबूत मैंने उनको दिखाए, सारी जो इसकी रिकॉर्डिंग थी वो दिखाई है, हर चीज देख के उन्होंने कहा। फिर उसके बाद जब उन्होंने इसको बुलाया, एजाज गेट से अंदर आते 3 दफा उसने कलमा पढ़ा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं कुरान पे हाथ रख के अपनी बीवी को तलाक देता हूँ अगर इस औरत से मैंने 1 रुपया लिया। फिर उसने कहा कि मैं 3 दफा कलमा पढ़ा और उसने कहा कि मैंने हलफ पे हाथ रखता हूँ अगर इसके घर से बड़े बेटे को मैंने उठा के लाया। फिर उसने कहा कि मैंने हलफ पे हाथ रख के कहता हूँ कि इसके बच्चे को मैंने रंगे हाथों पकड़ा है। एक तरफ ये बात कर रहा है, एक तरफ ये बात कर रहा है कि मोबाइल का डब्बा मैं घर से उठा के लाया हूँ। आप देखें कि एक तरफ वो हलफ उठा रहा है कि मैं इस औरत के घर नहीं गया हूँ, मैं इसके बड़े बेटे को घर से नहीं उठा के लाया कि इसने अब्दुल्ला को पेश किया है, ठीक है। और एक तरफ वो कह रहा है कि मोबाइल का डब्बा, फिर वो मोबाइल का डब्बा कहाँ से लेके गया है? अगर वो हमारे घर नहीं आया तो ये उसकी पिक्चर मेरे घर के आगे कहाँ से आ गई है? एक CCTV फुटेज, CCTV फोटो निकाली है, इसकी वीडियो भी है, ठीक है। उसके बाद ये है कि जब उन्होंने पहले बात सुनी है, अब एक तरफ वो कहते हैं
کہ یہ اب حلف پہ بات کرتا ہے. میڈم آپ کیا کہتی ہیں؟ میں نے کہا میں بھی حلف دیتی ہوں. میں نے تو پیسے دیے ہیں نا, میں نے ایک قسم کی بھیک مانگ کے دی ہے, ادھار لے کے دی ہیں, تو میں بھی حلف اٹھاتی ہوں. پھر آپ کہتے ہیں کہ اس نے رنگے ہاتھوں عبداللہ کو پکڑا ہے. اگر اس نے رنگے ہاتھوں پکڑا ہے تو جو بندے میرے ساتھ آئے تھے, اہل محلہ کے جو لوگ ساتھ آئے تھے, عبداللہ کو پیش کیا تھا, وہ بھی آ کے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے گواہی دیں گے کہ ہم عبداللہ کو ساتھ لے کے آئے. مطلب فیئر انکوائری انہوں نے کی ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کہتے جی یہ چیز ہم نہیں مانتے. مجھے یہ بتائیں, ان کے لیے قرآن ہے, ہمارے لیے نہیں ہے. ہم مسلمان نہیں ہیں, صرف قرآن اسی پولیس والوں کے لیے بنا ہے. کیا ہے کہ وہ ان کا پیٹی بھائی ہے, وہ ایک ملازم ہے, ہم ایک عام شہری ہیں, غریب ہیں, اس لیے ہماری سنائی نہیں ہوئی. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ یہ ہارڈ پیپر پہ کون سی ریکارڈنگ نکلتی ہے موبائل کی. انہوں نے مجھے کہا کہ جو اعجاز نے آپ کو کالیں کی ہیں, یہ ہارڈ پیپر پہ ہم نے ریکارڈنگ نکالی ہے, اس میں اس نے کوئی غلط بات نہیں کی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ موبائل کی ریکارڈنگ ہارڈ پیپر پہ نکلتی ہے یا آڈیو ریکارڈنگ نکلتی ہے؟ آڈیو ریکارڈنگ نکلتی ہے. انہوں نے مجھے ہارڈ پیپر دکھایا ہے کہ اس پہ اس نے کوئی. پھر انہوں نے کہا کہ ہم I-9 تھانے کی ویڈیو نکالتے, اس پہ فیصلہ کرتے, میرٹ پہ فیصلہ ہوگا. I-9 تھانے کی اب ویڈیو نکال رہے ہیں, جو اہل محلہ کے لوگ لیڈیز جیٹس میرے ساتھ گئے, ان ساروں کی ویڈیو ہے, وہ آگے چل رہے ہیں, ان سے پیچھے میں ہوں. میرے بیک پہ عبداللہ ہے, گیٹ اور جو سامنے بیریئر لگا ہے 4-5 فٹ کا فاصلے پہ لگا ہے. جیسے میں بیریئر کراس کرتی ہوں وہاں پہ ویڈیو بلاک کر دیتے ہیں, عبداللہ کو وہ کٹ کر دیتے ہیں اس ویڈیو فوٹیج کے اندر, کیونکہ ان کو یہ 100% شور ہو گیا ہے کہ اس بی بی نے عبداللہ کو لا کے پیش کی ہے, اس لیے وہ ان کا پیٹی بھائی ہے, وہ ایک پولیس ملازم ہے, جس کے لیے وہ نہیں کوئی فیصلہ کر رہے, کوئی انصاف نہیں کر رہے کسی جگہ پہ بھی. اس کے بعد CIA میں بلایا گیا, CIA میں سارے بیان دلائے گئے, سارے ثبوت دے کے آئی ہوں, ہر چیز دے کے آئی ہوں. انہوں نے کہا بی بی آپ ایسے کریں, پولیس والوں کے ساتھ آپ دشمنی نہ مول لیں, کل آپ کا بچہ جان سے بھی جا سکتا ہے. ایک طرف وہ کورٹ سے نکل کے کہتا ہے کہ میں آپ کے بچے کو اب پکڑوں گا, فل فرائی کروں گا. ایک طرف جن کے پاس انصاف لینے جاتی ہوں وہ کہتے ہیں کہ آپ پولیس کے ساتھ دشمنی نہ لیں. مجھے بتائیں کہ میں ان بچوں کو لے کے کہاں جاؤں, کس سے انصاف لوں؟ عید کا دن ہے, میرا بچہ گھر نہیں آیا. میں نے جب سے 16 جنوری کو اس کو انہوں نے صبح کورٹ میں پیش کیا اور اسی دن شام کو اس کی رہائی ہوئی ہے, اس کو میں نے واپس اسلام آباد سے بھیج دیا, آج تک نہیں آیا. جو اس کا پرانا کیس چل رہا ہے اس کی تاریخوں پہ اس نے جانا ہے, گھر ہے, رشتہ دار ہے, سب ہے. مجھے بتائیں میں کب تک اپنے بچے کو یہاں سے باہر رکھوں, کب تک ان درندوں سے اس کو چھپا کے رکھوں؟ پھر میرے گھر میں CCTV کیمرے لگے ہوئے, کیمرے کی حدود تک نہیں آتے, کیمرے کی حدود سے باہر جہاں بھی میں جاتی ہوں میری گاڑی کا پیچھا ہوتا ہے, جگہ جگہ پہ مجھے روکا جاتا ہے اور جگہ جگہ پہ مجھے دھمکیاں لگائی جاتی ہیں کہ آپ صلح کر لیں. السلام علیکم. ہاں اس دن یہ نا پہلے مہینے کی 9 تاریخ کو یہ میرے پاس آئی, یہ کہتی ہے باجی یہ مسئلہ ہے, آپ میرے ساتھ جائیں تھانے میں. آپ پڑوس میں رہتی ہیں؟ ہاں پڑوس میں رہتی ہوں. کب سے جانتی ہیں آپ؟ اس کو میں کافی عرصے سے جانتی ہوں, 12-13 سال ہو گئے. تو انہوں نے کہا میرے ساتھ جائیں کہ میں نے تھانے میں پیسے دینے ہیں عبداللہ کا, انہوں نے مسئلہ کلیئر کرنا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں ساتھ چلی گئی ہوں تھانہ I-9 میں, ہم دونوں چلی گئی ہیں. ادھر جا کے بیٹھی ہیں, وہ آیا اعجاز SI, اس کو اس نے پیسے دیے, ایک اور تھا اس کے ساتھ, میرے خیال میں خلیل نام تھا اس کا. اس نے پیسے دیے اس کو. کتنے پیسے دیے؟ 2 لاکھ دے کے انہوں نے گنتی کیا, اس نے خلیل کو پکڑایا پیسے اور اس نے الماری میں رکھ دیے. تو اس نے کہا میں کلیئر کر دوں گا آپ کے بیٹے کا مسئلہ. پھر ہم دونوں ادھر سے واپس آ گئے ہیں دیکھے.